أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग सूरतुल कारियाह स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। सूरतुल कारियाह क़याम मक्का के पहले दौर में नाजिल हुई, यानी कि 3 नबवी तक, पहले नबवी से 3 नबवी में किसी टाइम ये नाजिल हुई जब इस्लाम की दावत खुफिया तौर पर दी जा रही थी। अभी ऐलान आम नहीं हुआ था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुख्तसर और मुहकम और पूरी जामे सूरत नाजिल की जा रही थी। कम अल्फाज में पूरी जामे सूरत नाजिल हो रही थी। उस वक्त सूरतुल कारियाह का नज़ूल हुआ। अल कारियाह सिफत है क़यामत की, इसको कहते हैं वस्फ़ी नाम, क्योंकि ये क़यामत के बहुत सारे नामों में से एक नाम है। क़यामत के और नाम अल-हाक़्क़ा आया है, अत-ताम्मा आया है, अस्साख़्ख़ा आया है। तो अल कारियाह एक रुकू है इसमें और 11 आयात। कारियाह का लफ्ज़ कुरान में 5 मरतबा आया है, 3 मरतबा सिर्फ इसी सूरत में आया है एम्फेसिस के लिए। अल कारियाह, मल कारियाह, वमा अदराका मल कारियाह। एक दफ़ा सूरह हाक़ा में भी आया है आयत नंबर 4 में कि कज़्ज़बत समूदु व आदुन बिल कारियाह। अब कारियाह है क्या? कारियाह से मुराद अजीम हादसा है, बहुत बड़ा हादसा। तो चलिए इंशाअल्लाह स्टार्ट करते हैं। आयत नंबर 1, अल कारियाह। क़ाफ, क़ाफ, रा, आइन के रूट लेटर से क़रा मानी एक चीज़ को दूसरी चीज़ पर इस तरह ज़ोर से मारना कि आवाज़ पैदा हो। और अरबी क़रअल बाबा से मुराद ये लेते थे कि उसने बहुत ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाया। कारियाह के माने खड़खड़ाने वाली, ये इस्म फ़ाइल का मुअन्नस का सीगा है। कारियुन, कारिअतुन, खड़खड़ाने वाली, क्योंकि ज़ाहिर क़यामत है, मुअन्नस है, ता मरबूता है, तो खड़खड़ाने वाली, खटखटाने वाली, ज़ोर ज़ोर से पीटने वाली। एक दूसरे से जब चीज़ें टकराती हैं जो आवाज़ पैदा होती है तो वो खुद नहीं खटकेगी, वो खुद खड़खड़ाएगी दूसरी चीज़ों को। इस्म फ़ाइल काम करने वाला होता है। इब्न फारिस के नज़दीक हर वो चीज़ जो इंसान पर शिद्दत के साथ नाजिल हो वो कारियाह है, यानी कोई अजीम हादसा, भारी आफत जो इंसान को घबराहट में डाल दे। और इससे आपको पता है मुराद क्या है? क़यामत। हो गया क्या? मल कारियाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं क्या क्या है ये खड़खड़ाने वाली? ये माँ इसमें इस्तफ़हाम है, क्वेश्चन के लिए। हालांकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है, मगर हम आपको बताया कि जब भी कोई लेक्चर देते हैं तो हम पूछते हैं ना क्वेश्चंस के, तुम्हें पता है क्या है? तो लोगों की एकदम एस्टॉनिशमेंट के लिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मल कारियाह, क्या है खटखटाने वाली, खड़खड़ाने वाली? वमा अदराका मल कारिया। और अल्लाह ही फरमा रहे हैं कि और तुम्हें क्या मालूम, क्या जाने आप, क्या अदरा करें कि क्या है ये खड़खड़ाने वाली? मल कारिया। अगेन, क़यामत जब कायम होगी तो क्या होगा? लोग अपने अपने सब मशगलों में, कारोबारी धंधों में लगे हुए होंगे, अपनी ज़िंदगी में मस्त होंगे। कोई सो रहा होगा, कोई जाग रहा होगा, कोई खेल रहा होगा, कोई पार्टियां कर रहा होगा, कोई बाहर रोज़ी की तलाश में होगा। और अचानक क़यामत आ जाएगी। सारी ज़मीन पर जो ज़िंदा लोग होंगे, वो ज़मीन के अंदर मुर्दा जो भी होंगे, सबको खड़खड़ा देगी। ऐसी ज़ोरदार जो टकराना होता है कि खौफनाक आवाज़ पैदा हो, वो आप इस तरह समझें कि जब कोई 2 गाड़ियाँ एक्सीडेंट हो करके टकराती हैं तो कितनी ज़ोर की आवाज़ आती है दूर दूर तक। तो यहाँ तो आपको पता है कि सारे सैयारे, सितारे, सूरज, चाँद, पहाड़, इंसान, सब के सब गाड़ियाँ, हर चीज़ एक दूसरे से
टकरा रही होगी, चीखों पुकार का मंजर होगा। ये बला और हादसा और मुसीबत से भी ये वर्ड आया है। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि आप इस दिन की पूरी कैफियत को पूरी तरह समझ ही नहीं सकते। हम तो सुनते हैं ना कि अच्छा आरिया, अच्छा खटखटाने वाली, और फिर आगे बढ़ जाते हैं, मगर कभी इमेजिन किया करें। आजकल तो आपको पता है फिल्में भी इस पर आ रही हैं कि द एंड ऑफ द डेज एंड कब ये होगा, क़यामत किस तरह आएगी। तो वो तो एक मंज़र होता है, मगर आप कभी सोचा करें कि क़यामत वाले दिन क्या मंज़र होगा, जब सबको अपनी अपनी पड़ी हुई होगी, पूरी दुनिया एक दूसरे से टकरा रही होगी। आयत नंबर 4, यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस। वो क्या है दिन? और यह क़यामत वाला दिन, वो दिन वो होगा, यौमा उस दिन, यकूनु, ये काना यकूनु से निकला है। काना का मतलब होता है था, यकूनु का मतलब होंगे, इसी से कुन फयकून भी निकला है। ठीक है, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं हो जा तो हो जाता है, कुन फयकून। तो वो होंगे, कौन होंगे? अन्नास, सब के सब लोग। ये अन्नास प्लूरल है कि हर इंसान, सारे के सारे लोग। का ये हरूफ जारा में से है, एज इफ, की तरह। और का क्या करता है? आगे वाले इसम को जर दे देता है, जेर दे देता है। कल फराशी, इसम ये मौसूफ है, फराश इसकी सिफत है मबसूस, बिखरे हुए। तो क्या होंगे लोग उस दिन? उस दिन लोग होंगे फराश की तरह, परवानों की तरह। कैसे परवाने? ऐसे परवाने जो बिखरे हुए होंगे। तो पहले हम कल फराश को देख लेते हैं। फराश फराशीन से निकला है और इसका मतलब होता है पतंगा या परवाना, मौत। वैसे तो फराश आपको पता है किसी चीज को फैलाने या बिछाने को कहते हैं, मगर जब फिराश आता है तो इसका मतलब होता है बिछाई हुई चीज। फरश जैसे कहते हैं ना, बिछाई हुई चीज, और इसकी जमा होती है फुरुश। मगर जब फराश आता है जबर के साथ तो उसको कहते हैं पतंगा, मौत। तो ये जबर की पेश के चेंज से वर्ड्स की मीनिंग भी चेंज हो जाते हैं। तो ये फिराश नहीं है, ये फराश है। फराश का मतलब होता है मौत, पतंगा। कैसे मौत? कैसे पतंगे? मबसूस, बा सा सा, ये इसम मफऊल का सीगा है। वो जो बिखरे हुए, जब किसी चीज पर कोई काम हो रहा होता है तो उसको इसम मफऊल कहते हैं। जब कोई काम खुद कर रहा होता है तो उसको इसम फाइल कहते हैं। ऐसे पतंगे जो बिखरे हुए हो, बिखेरे हुए हों। सा का मतलब होता है किसी चीज को मुंतशिर करना, बिखेरना। जैसे हमने कुरान में सूरह बकरा में भी देखा है, आयत नंबर 164 में, वबस्ता फीहा मिन कुल्ली दाब्बा, और इसने फैलाया उस पर तमाम चलने वाले जानदार में से, फैलाना। ठीक है, मगर जब ये मबसूस हो गया तो इस मफऊल के सीगे में आ गया, यानी कि फैलाया हुआ, मुंतशिर किया हुआ, बिखेरे हुए। यानी इस दिन लोग इस कदर बदहवास और घबराहट का शिकार होंगे कि निहायत बदनज़मी के साथ एक दूसरे के ऊपर गिर रहे होंगे। जैसे आपने परवाने देखे हैं ना बारिश के सीजन में, और इतनी कसरत से होते हैं, इतनी बदनज़मी की वजह से एक दूसरे के ऊपर गिर रहे होते हैं और कहाँ जाने की कोशिश कर रहे होते हैं, शमा तक पहुंचने, और उससे पहले एक दूसरे पर गिर पड़ रहे होते हैं। इनका हदफ क्या होता है? शमा। और वो शमा जो गर्मी की वजह से इन्हें भून डालती है, मगर वो बेचारे ये नहीं समझते कि वो मौत के मुंह में जा रहे हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ पे लोगों को पतंगों से या परवानों से क्यों तशबीह दी? नंबर 1, वो भी बेकरार होते हैं, हम भी बेकरार होंगे उस दिन अपनी फाइनल डेस्टिनेशन पर जाने के लिए। सुभान अल्लाह। नंबर 2, वो कसरत में होंगे, हम भी कसरत में ही होंगे। बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ पीपल गोइंग टुवर्ड्स द सेम डायरेक्शन, इधर उधर भाग रहे होंगे। वो भी कमज़ोर होते हैं, नहीं जानते कहाँ जा रहे हैं। हम भी उस दिन कमज़ोर होंगे, दईफ होंगे। नंबर 4, हर तरफ बिखरे हुए होंगे, हर सिमत दौड़ रहे होंगे। वो भी जैसे पतंगे हर सिमत दौड़ रहे होते हैं, पतंगों की तरह। नंबर
6 कर लें आप या 5। आग में गिरने की वजह से, जिस तरह वो परवाने आग में गिर रहे होंगे, काफिर भी दोज़ख की आग में गिरने के लिए तैयार होंगे, भाग रहे होंगे। एक जगह टिड्डियां भी आया है कि जब कब्रों से निकलेंगे तो हम कहेंगे कि वो इंसान कहेगा, वो क़ाल अल इंसानु मा लहा, ये क्या हो रहा है। सुभान अल्लाह। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ए रसूल अल्लाह, क्या आप इस दिन हमें याद रखेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, कोई इस दिन किसी को याद नहीं रखेगा, हत्ता कि मैं भी तुमको याद नहीं रखूंगा। अल्लाहु अकबर। 3 औकात ऐसे होंगे जब कोई किसी को याद नहीं रखेगा। नंबर 1, जब लोग कब्रों से निकलेंगे। नंबर 2, जब आमाल नामे तकसीम होंगे। और जब नंबर 3, जब आमाल नामे तोले जा रहे होंगे, कोई किसी को याद नहीं रखेगा। आयत नंबर 5, वतकूनुल जिबालु कलअहनिल मंफूश, और होंगे पहाड़, जबल की जमा है पहाड़, जीम बालाम, कलअहनिल मंफूश, ये बिल्कुल उसी पैटर्न पर है। का मतलब होता है एज इफ, की तरह, मानिंद। इसको कहते हैं हम इस्म हरफ जारा, हरफ जर, या ये हुरूफ जारा में से है, इसको हरफ जर कहते हैं। ये प्रपोजिशन कहलाता है इंग्लिश में, और ये अगले को जर देता है। कल एहनू नहीं हो सकता, कल एहना नहीं हो सकता, कल एहनी, जर देता है, हमेशा जेर देता है। एहन की तरह हूँ। आइन हा नू, एहन का मतलब होता है रंगी हुई ऊन, रंगदार ऊन। अल मंफूश, ये एहन की सिफत है। एहन मौसूफ, मनफूश इसकी सिफत। ऐसी रंगीन ऊन जो धुंकी हुई होगी, उंगलियों से किसी चीज को बिखेरने को मनफूश, नाफ नून फा शा से निकला है। मनफूश ये भी बिल्कुल मबसूस के पैटर्न पर इसम मफऊल का सीगा है, जिसको खुद बिखेरा गया हो, धुना हुआ हो। व तकूनुल जिबालु कल अहनिल मनफूश, ऊपर यकूनु आया था, नीचे तकूनु आया है। एक अरबी ग्रामर का रूल है कि जब गैर आकिल की जमा आए तो तकूनु आएगा, जब मुज़क्कर आए तो यकूनु आएगा। अन्नास मुज़क्कर का सीगा है तो उसके लिए यकूनु आएगा, मुज़क्कर का सीगा। जिबाल क्योंकि जबल की जमा है, और गैर आकिलन को अकल तो नहीं होती ना पहाड़ों को, इसी तरह अकलाम अगर आता तब भी तकूनु आता, अगर कुतुब आता तब भी तकूनु आता, क्योंकि सब गैर आकिल की जमा है जिनको अकल नहीं होती। तो जिबाल उस दिन होंगे, पहाड़ उस दिन होंगे रंगीन ऊन की तरह, जो कि धुन की हुई है, या फिर बिखेरी हुई हाथों से, या फिर इंग्लिश में इसको कहते हैं कार्डेड वुल। पहाड़ अपनी जगह पर उस दिन कायम नहीं रहेंगे, रेजा रेजा होकर रंगदार ऊन की तरह हवा में उड़ रहे होंगे। नून फाशा नफशा, ये इसको कहते हैं रुई या ऊन धुनना, किसी चीज को रौंदना। अब अल्लाह सुब्हाना ताला ने पहाड़ को ऊन की तरह, ऊन की क्यों तशबीह दी है, इस पे क्या बड़ी बात है इसके अंदर। पहाड़ आज की जमीन पर सबसे बड़ी और बोझल और भारी चीज समझे जाते हैं। सुभान अल्लाह। अगर आपने कभी कुरान एंड साइंस की वीडियोस या कुरान एंड साइंस की बुक्स पढ़ी हो, तो अब साइंटिस्ट, जियोलॉजिस्ट इस पर ये तजर्बे कर चुके हैं, रिसर्चेस कर चुके हैं, मान चुके हैं कि ये जो सूरह नबा की आयत नंबर 7 आई थी, वल जिबाल औतादा, और पहाड़ों को मेखों की तरह गाड़ दिया गया है अंदर तक। आप ज़रूर मैं शायद वीडियोस के ऊपर शेयर कर दूंगी कि आप देखें कि वो कहते हैं कि अंदर तक, डीप अंदर तक इसकी तहें, जड़ मजबूत अल्लाह सुब्हाना ताला ने बनाई है। एंड द माउंटेन्स कैन नॉट बी मूव्ड ईजिली, वो हिल नहीं सकते अपनी जगह से, इतनी मजबूत चीज समझी जाती है माउंटेन्स।
सो अल्लाह सुब्हाना ताला ने इंसान को और पहाड़ को, जो अपने आप को बहुत बड़ी चीज़ समझता है ना इंसान, पहाड़ की तरह अपने आप को यहाँ मजबूत समझता है, अपने इरादों को मजबूत समझता है, अपने अना में होता है कि मुझे तो कोई चीज़ क़यामत की नहीं झुटला सकती। सुभान अल्लाह, अल्लाह सुब्हाना ताला ने इंसान और पहाड़ की मिसाल दे के सबसे कमतर चीज़ से हम लोगों को तशबीह दी है कि पहाड़, एक तो इंसान भी बिल्कुल पतंगों की तरह होगा, कमज़ोर दईफ, और पहाड़ भी बिल्कुल रूई ऊन की तरह होंगे, कमज़ोर दईफ, उड़ते फिरते। ऊन वो चीज़, यानी ऊन भी वो है जिसे किसी धुनने वाले ने धुन दिया हो। तो जब पहाड़ों का ये हाल होगा, सोचे ज़मीन पर बसने वाली दूसरी मखलूकों का क्या हाल होगा। इसी तरह सूरह वाक़िया में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वबुस्सतिल जिबालु बस्सा फकानत हबाअम मुंबस्सा, पहाड़ रेजा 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 कर दिए जाएंगे, सो वो फैला हुआ गुबार बन जाएंगे। सूरह तकवीर में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, व इज़ल जिबालु सुय्यरत, ये सैर से निकला है कि जब पहाड़ को चला दिया जाएगा, यानी वो सैर करते फिर रहे होंगे, इजी स्लोली स्लोली चल रहे होंगे पहाड़, यानी ज़मीन में पहाड़ों की गिरफ्त ढीली पड़ जाएगी, ज़मीन बोस हो जाएंगे। और पहाड़ भी चूंकि मुख्तलिफ रंग के होते हैं, कोई लाल होता है, कोई सफ़ेद, कोई काला, इसी तरह ऊन, इसीलिए मुख्तलिफ रंगों की ऊन के बारे में बात की जा रही है। ये ऐसा लगेगा कि सारे पहाड़ चुनकी हुई रंगी ऊन की तरह उड़ रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने क्या पता चला कि पहाड़ को क्यों तशबीह दी है रंगी हुई ऊन से, क्योंकि इंसान में दो किस्म के भारीपन होते हैं। नंबर एक हिस्सी, जो हमें नज़र आ रहा होता है, बहुत अकड़ा होता है ना, कभी कभी इंसानों को आपने देखा है कि बहुत ज़्यादा अपने आप को समझने वाला, दूसरों को हकीर समझने वाला, दूसरों को जलील समझने वाला। और नंबर दो मानवी एतबार से दिख नहीं रहा होता, मगर मानी के एतबार से, यानी इसकी बुर्दबारी, वक़ार, हिल्म की वजह से, ज़ाहिर हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, हम अपने आप को सबसे अशरफ समझते हैं ना सारी मखलूक़ात से। तो यहाँ ये बताया गया है कि इंसान का वज़न चाहे मानवी हो या हिस्सी हो, जब पहाड़ उड़ रहे होंगे तो इंसान तो क्या ही कहना है। आयत नंबर 6 पे चलते हैं। फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु, पस रहा वो, अम्मा पस रहा वो, ये अम्मा जो है ना, फ़ा का मतलब होता है पस, हेंस, मगर जो अम्मा होता है इसको कहते हैं हर्फुल शर्त, हर्फुल शर्त, कंडीशनल पार्टिकल। इंग्लिश में हम कहते हैं हाउ एवर या एज फार एज दिस इज कंसर्न्ड, और उर्दू में कहते हैं रहा वो, रहा उसका सवाल तो ये, रहा उसका सवाल तो ये, because it is used to explain or clarify something which was mentioned briefly। ठीक है, तो फ़अम्मा पस रहा वो, मन वो जो, मन इस्म मौसूल का सीगा है, इस्म मौसूल, मीम वाव सौद वाव लाम। हम इंशाल्लाह अपनी तफसीर में बार बार ये वर्ड्स रिपीट करते रहेंगे, क्योंकि हमारा मकसद ये है कि हमें अरबी थोड़ी थोड़ी समझने आनी चाहिए। जब हम कुरान खोले तो हमें छोटे छोटे वर्ड्स की मीनिंग्स आने चाहिए इंशाअल्लाह। तो मन इस्म मौसूल होता है, इस्म मौसूल की कैटेगरी में आप लिख सकते हैं मन, मा, अल्लज़ी, अल्लती, अल्लज़ीना, ये सारे इस्म मौसूल होते हैं। इन सब के मीनिंग यही होते हैं, मीनिंग के वो जो। तो पस रहा वो इंसान, जब अगर गैर आकिल की वो बात होगी तो मा यूज़ होगा, आकिल की बात होती है तो मन यूज़ होता है, इंसानों के लिए मन यूज़ होता है। पस रहा वो शख्स जो सक़ुलत, इसके भारी होंगे, मवाज़ीनुहु, उसके पलड़े भारी होंगे, सक़ुलत, सा क़ाफ लाम, सकल से है। सकल का मतलब होता है बोझ, भारी होना। यहाँ पे सक़ुला आया है, वजन जिसके ज्यादा होंगे, भारी होंगे। क्या भारी होंगे? मीज़ान, मीज़ान की जमा मवाज़ीन आया है यहाँ पे, मगर कुछ उलमा के नज़दीक
موازین دو چیزوں کی جمع ہو سکتی ہے، یا تو وہ میزان کی جمع ہو سکتی ہے یا وہ موزون کی جمع ہو سکتی ہے. تو یہاں پہ آیا ہے موازین. موازین جمع ہے، یا تو وہ موزون کی جمع ہو سکتی ہے یا وہ میزان کی جمع ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے موازین بہت بھاری ہوں گے. اور ابھی میں نے اوپر آپ کو بتایا تھا کہ جب غیر عاقل کی جمع آئے تو مؤنث کا صیغہ یوز ہوتا ہے، اسی لیے ثقولہ نہیں یوز ہوا، ثقولت یوز ہوا ہے. یہ مؤنث کا صیغہ ہے، تا بتاتا ہے کہ یہ مؤنث کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے، تو موازین چونکہ غیر عاقل کی جمع ہے تو مؤنث کا صیغہ یوز ہوا، جس کے موازین بھاری ہوں گے. اگر تو یہ موزون کی جمع ہے تو یہ دونوں کو دیکھ لیتے ہیں کہ کیوں علماء کے ڈفرینٹ اوپینینز آئے ہیں. اگر تو یہ میزان کی جمع ہے تو میزان ایکچولی کہتے ہیں اسکیل کو، یہ مفزان سے نکلا ہے، اسم اعلیٰ کا صیغہ ہے، یعنی انسٹرومنٹ مفزان. جس طرح ہوتا ہے نا مصباح، روشنی دینے والا چراغ، مفتاح کھولنے والی انسٹرومنٹ، چابی تالا کھولنے والا، مفتاح. تو یہ مفعال کے صیغے پہ آتے ہیں میزان. ٹھیک ہے، میزان انسٹرومنٹ ہوتا ہے یا اسکیل کہہ لیں جس میں ہم چیزیں وے کرتے ہیں. تو اگر تو یہ موزان سے ہے یعنی میزان سے ہے تو کیا بھاری ہوں گے، کیا اس میں وزن کیے جائیں گے، یہ ہم آگے دیکھتے ہیں انشاءاللہ. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ موزون سے نکلا ہے، موزون کا جمع ہے. اور موزون ابھی میں نے بتایا منفوش، مبسوس، موزون، یہ سب اسم مفعول سے نکلے ہیں، اسم مفعول کے پیٹرن پر ہے، یعنی کہ کچھ چیزیں وے کی جائیں گی. موزون کا مطلب ہے the things which will be weighed, they will be heavy. تو میں پھر سے ریپیٹ کرتی ہوں، اگر تو یہ میزان کی جمع ہے تو میزان کا مطلب ہوتا ہے اسکیلز، انسٹرومنٹ. اگر تو یہ موزون کی جمع ہے تو موزون کا مطلب ہوتا ہے the items which will be weighed, the things which will be weighed. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا مطلب ہے ان دونوں، اگر ہم دونوں بھی لیتے ہیں تو یہ نفخہ سور ثانی کے بعد میدان محشر کا ایک منظر پیش کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اب دوسری دفعہ سور پھونکا جا رہا ہے، لوگ واپس آ رہے ہیں، سب اٹھ رہے ہیں، لوگوں کے اعمال کا وزن کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، ایک اگر موزون یا کچھ وزن رکھنے والی باتوں کو ہم لیں موزون، تو موزون کا کیا مطلب ہے کہ ہمارے الفاظ تولے جائیں گے. اللہ کے نزدیک وزندار یا قابل قدر باتیں یہ صرف نیک اعمال ہیں، اور ان کے ساتھ کیا شرط ہے، ایمان کا شرط ہونا اول ہے، کیونکہ کافروں کے نیک اعمال کا بھی وزن نہیں کیا جائے گا. اب یہ ہمیں کیسے پتہ چلا، کیونکہ کافر بھی تو نیک اعمال لے کر آئیں گے نا. کیونکہ سورہ کہف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 105 میں فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، یعنی ہم ان کے اعمال کو سرے سے تولیں گے ہی نہیں، اس کا تو وزن ہی نہیں ہوگا. اور اگر ہم دیکھتے ہیں تو پتہ یہ چلا کہ اگر موزون سے نکلا ہے تو اس کا مطلب ہے الفاظ وے کیے جائیں گے، ہماری باتیں وے کیے جائیں گی، ہمارے نیک اعمال وے کیے جائیں گے. مگر اگر یہ موزون یہ میزان سے نکلا یعنی ترازو سے نکلا ہے تو ترازو کے دونوں پلڑوں میں سے جو پلڑا بھاری ہوگا وہ وے کیا جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ مطلب یہ کہ جس شخص کی نیکیوں کا پلڑا وزندار یا بھاری ہوگا تو ایسے لوگ کامیاب ہو جائیں گے. ویسے تو دونوں باتیں ایک ہی چیز ہیں، مگر چونکہ یہ عربی گرامر کے تھرو ہم اگر کریں گے تو یہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہے، موزون کی جمع بھی ہو سکتی ہے اور میزان کی جمع بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اب اگر آپ یہ دیکھیں کہ کسی شخص نے کوئی عمل کس نیت سے کیا تھا، اور دوسرا یہ کہ اس میں خلوص اور محض ردائے الہی کتنا تھا. مثلا آپ نماز کو لے لیجئے، اب نماز تو سبھی ادا کرتے ہیں، مومن بھی اور منافق بھی، لیکن ان کے ایک ہی جیسے عمل کے وزن میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا. کیونکہ ایک انسان صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے پڑھا ہے، اور ایک انسان کیا پتہ دوسروں کو دکھانے کے لیے پڑھا یا کسی کی پریشر میں آ کے پڑھ رہا ہے. اسی طرح اگر ہم کسی کو کھانا کھلاتے ہیں تو ایک انسان مسکین کو بہت ہی خلوص نیت کے ساتھ کھانا کھلا رہا ہے، کسی کو بتا نہیں رہا، چھپ کے رات کے اندھیرے میں کھلا رہا ہے، اور ایک انسان اپنی پبلسٹی کے لیے کر رہا ہے. تو اس پہ ان دونوں کا وزن بہت ڈفرینٹ ہوگا. ٹھیک ہے، تو ایک اور بات یہ ہے کہ دیکھیں نیکیوں کا وزن
یہ جو حساب کے وقت ہر شخص کی نیکیوں کا وزن کر کے جو دیکھا جائے گا نا، یہ بھی تو دیکھا جائے گا کہ ہر شخص کی استطاعت کتنی تھی، یعنی پیدائشی صلاحیتوں سے وزن ہوگا، یا ماحول کے حساب سے، یا تو اللہ جانتا ہے. دوسرے شخص کی استطاعت سے، ہر ایک کی استطاعت دوسرے شخص سے مختلف ہوتی ہے نا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں ذمہ دار ٹھہرائے گا کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق. ایک انسان اگر مسلمان بلکہ ایک معزن کے گھر، ایک عالم کے گھر پیدا ہوا ہو، اس کے لیے اسلام پر چلنا بہت آسان ہے. مگر ایک انسان کسی ایسے، میں کہوں گی کہ سنگر کے گھر پیدا ہوا ہو، یا کوئی ایسا ماحول ہو، یا ہندو کے گھر پیدا ہوا ہو جہاں بالکل ماحول اس کو ملا ہی نہیں، اور اس کی جو اگر اعمال ہے، ظاہر ہے اس کا وزن زیادہ ہوگا نا. تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دینا چاہیے کہ کون کیسے اعمال کر رہا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں نا ججمنٹل نہیں ہونا چاہیے ہمیں، کہ دیکھو وہ نماز نہیں پڑھتا، کیا پتا وہ کس، یا نماز کیسی پڑھ رہا ہے، ہمیں نہیں پتا وہ کس ماحول سے آیا، اس کو کتنا ٹائم لگتا ہے. ایوری ون ہیز ہز اون جرنی. اور پھر اگر ہم یہی دیکھیں کہ جو اعمال تولے جائیں گے یا ہمارے الفاظ تولے جائیں گے، تو یہ اس پر ہم لوگ تھوڑا سا ضرور فوکس کرتے ہیں کہ الفاظ جو تولے جاتے ہیں اس کا کیا وزن ہوگا اس دن. ایک حدیث کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کلیمتانی خفیفتانی علی النسانی ثقیلتانی فی المیزانی. دو کلمے جو زبان پر بہت ہلکے ہیں لیکن ترازو میں، آخرت کے جو ترازو ہوگا نا، میزان، اس پر بہت بھاری ہوں گے. اور وہ کلمے کون سے ہیں؟ حبیبتانی الی الرحمانی، وہ بہت محبوب ہیں اللہ کے نزدیک. کون سے ہیں وہ دو کلمے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ہمیں بہت صبح شام دن رات یہ کلمے ضرور اپنی زبان پہ لانے چاہیے، کیونکہ یہ دو کلمے اس دن میزان میں بہت بھاری ہوں گے. اور ہمیں، آپ کو پتہ ہے، things will be weighed، کلمات will be weighed، آپ کے اعمال will be weighed. جب نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے لڑکوں کو جمع کر کے فرمایا میں تمہیں لا الہ الا اللہ کی وصیحت کرتا ہوں، کیونکہ اگر ساتوں آسمان اور زمین کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور کلمے کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو کلمے کا پلڑا سب سے بھاری ہوگا. تو اس سے ہم کو کیا پتہ چلتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تسبیح بھی بہت بھاری ہوگی میزان میں اس دن انشاءاللہ. یہ دو تسبیحات کا بالکل ذکر آپ کرتے رہیں، صبح شام اپنی زبان کو ستر رکھیں. اچھا، ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کے ذریعے انسان کا پلڑا بھاری ہو جائے گا اور وہ نجات پا جائے گا. تو اس سے تو بظاہر یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی مسلمان جہنمی نہیں ہوگا، حالانکہ دوسری حدیث میں موجود ہے کہ مسلمان جہنم میں جائیں گے اور اپنی سزا بھگتیں گے، پھر شاید جنت میں آخر میں جائیں انشاءاللہ، مگر سزا تو بھگتیں گے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ میدان حشر میں وزن دو بار ہوگا. ایک مرتبہ کفر اور ایمان کے درمیان وزن ہوگا، اسی وقت کافر تو جہنم میں چلا جائے گا رائٹ اوے، اور اس میں چھٹ جائیں گے ایمان والے. مگر دوسرا وزن اعمال کا ہوگا، نیکیوں کا وزن زیادہ ہوگا تو جنت میں جائے گا، اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا تو دوزخ میں جائے گا. تو ہمیں چھوٹے چھوٹے اپنے الفاظوں پر بھی غور کرنا چاہیے کہ ہم کسی کو ہرٹ تو نہیں کر رہے، یا ہم کسی کو اس سے خوش کر رہے ہیں. ہمارے چھوٹے چھوٹے الفاظوں کے بھی وزن ہوگا. اگر تو اس کے وزن بھاری ہوں گے تو کیا ہوگا؟ وہ شخص کہاں جائے گا؟ پس آیت نمبر 7، ہوا فی عیشۃ راضیہ، تو وہ ہوگا فی، اگین یہ حرف جر ہے، جس طرح ہم نے اوپر دیکھا تھا کا، یہ اسی کی کیٹیگری کا حرف جر ہے. فی یہ بھی فی آگے کو جر دیتا ہے، اپنے آگے والے اسم کو جر دیتا ہے، عیشتن کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، ایسی زندگی میں، پسندیدہ زندگی میں جو راضیہ ہے، جو من پسند، راضیہ، را ضاد یا. عیشت
आइन या शीन से निकला है, रादिया रा दाद या से निकला है, यानी रादी होने वाली। रादिया अगेन ये इसम फाइल का सीगा है, रादी होने वाली, जिस जिंदगी से वो रादी होगा। ये मर्दिया, रादिया मर्दिया ये दोनों एक ही यूजेज में है। आशा यईशु, ईशतन का मतलब होता है जिंदा रहना। आशा यईशु ईशतन, जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है, और इसी से ईशतन से ही माश भी निकला है। वजअलना नहारा माशा, और हमने बनाया दिन को जिंदगी गुजारने का वक्त। ठीक है, तो जिंदगी गुजारना, जिंदा रहना। फहुवा फी ईशत रादिया, वो मन भाती जिंदगी गुजारने में है, तो वो मन भाती जिंदगी गुजारने में है, इस तरह का मतलब लेके लिटरल मीनिंग। वो खातिर खा आराम में होगा, जन्नत में होगा, ऐसे हजरात को ऐसी जिंदगी मिलेगी जिससे वो राजी होंगे, खुश होंगे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि रादिया जो है वो बामानी मर्दिया है, यानी कि अब अहले जन्नत अपनी नेमतों से पूरी तरह दिलो जान से राजी होंगे। वो अपनी ज़िंदगी को बहुत ही उम्दा, तैयबा जानते और मानते होंगे। किसी किस्म की तकलीफ ना होगी, ना गवारी महसूस ना होगी। सुभान अल्लाह, वो अपने माहौल और नेमतों में खुश और मगन होंगे। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। जब भी ऐसी दुआएं आती हैं कुरान में, या जब भी ऐसे अल्फाज आते हैं, तो आप लोग ज़रूर दुआ मांगा करें, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, ए अल्लाह हमें उनमें से बना दे। जन्नत के दारोगा उन्हें सलाम कहेंगे, जैसे आपने देखा ना 5 स्टार होटल्स में पाकिस्तान में स्पेशली, कि वो जी गार्ड्स खोल रहे होते हैं दरवाजे और सलाम कर रहे होते हैं। वहाँ पे हम इंशाल्लाह फरिश्ते सलाम करेंगे, खुद अल्लाह सुब्हानहू तआला कलाम करेंगे। और इसका बरअक्स, व अम्मा मन खफ्फत मवाज़ीनु, आयत नंबर 8, और रहा वो, अगेन अम्मा वही है हर्फ शर्त, और रहा वो, एज फार एज दैट इज कंसर्न, मन इस्म मौसूल, वो जो, खफ्फत, खा से निकला है ये, खा फा खफ्फा, और ये मुअन्नस का सीगा है खफ्फत, ये जो ता है ये मुअन्नस को डिनोट करता है। मवाजीन क्योंकि आया ना गैर आकिल की जमा, अगेन मवाजीन हो, जिसके पलड़े हल्के होंगे। आयत नंबर 9, फ़उम्मुहु हाविया, तो उसका, उसकी माँ, ये है माँ, हमजा मीम मीम, तो उसकी माँ हाविया होगी, उसका ठिकाना हाविया। का लिटरल मीनिंग तो माँ है, मगर उसका लिंग्विस्टिक मीनिंग जिस तरह वो यूज होता है, उसको ठिकाना, मलजा, जाए पना। तो हम देखते हैं कि इसका क्या मतलब है। देखिए, आखिरत में इंसानों के 3 ग्रोह होंगे। नंबर 1 मुत्तकियों का ग्रोह, जिनके कोई कबीरा गुनाह ना होंगे या फिर माफ कर दिए होंगे। इनका पलड़ा तो बहुत भारी होगा, गुनाहों का पलड़ा बहुत ही ऊपर होगा, और माशाल्लाह नेकियों का पलड़ा बहुत हैवी होगा। नंबर 2 ग्रोह गुनाहों की वजह से, कुफर की वजह से बिल्कुल झुक जाएंगे, उनके बहुत ज्यादा गुनाहों के पलड़े भारी होंगे, अल्लाह अकबर, और नेकियों का पलड़ा बहुत ही खफीफ होगा। मगर जो तीसरा ग्रोह होगा वो गुनहगारों का होगा, नेकियां भी होंगी, बुराइयां भी होंगी। नेकियां ज्यादा हुई तो जन्नत, वरना जहन्नम, और अगर दोनों बराबर हुई तो आपको पता है उनको अस्हाबुल आराफ कहा जाता है, और ये सूरतुल आराफ में भी है। शर्त यह है कि बुराइयों का ताल्लुक, इसमें भी एक शर्त है कि बुराइयों का ताल्लुक या गुनाह हुकूकुल्लाह में से है। अगर इनके गुनाह हुकूकुल इबाद वाले हुए, यानी गीबत, धोखा, चुगली, बहतान, हर्ट करना, गुस्सा, गालियां, तो इनको नेकियां देनी पड़ेंगी अपनी, और गुनाहों का पलड़ा भारी हो जाएगा, और वो बिलाखिर जहन्नुम में चला जाएगा। सुभान अल्लाह। क्योंकि पता है अल्लाह के साथ तो कुछ ऊंच नीच होगी तो अल्लाह माफ भी कर सकते हैं ना, मगर अल्लाह कहते हैं कि अगर इंसान के साथ तुमने ये मामला किया तो तुम्हें अपनी नेकियां उनको देनी पड़ेंगी, और इनकी सज़ा ये होगी कि वो पुल सरात पर बहुत तवील अरसे खड़े रहेंगे। वो दोज़खियों की चीखों पुकार सुन रहे होंगे, मगर जन्नत में ना जा पाएंगे।
ایک حدیث ذکر کرتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا مفلس اور دیوالیہ، انہوں نے فرمایا مطلب انہوں نے پوچھا لوگوں سے کہ جانتے ہو کہ دیوالیہ اور مفلس کون ہے؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا مفلس ہمارے یہاں تو وہ شخص کہلاتا ہے جس کے پاس نہ درہم ہو نہ کوئی سامان۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا مفلس اور دیوالیہ وہ ہے جو قیامت کے دن اپنی نماز، روزہ، زکوٰۃ کے ساتھ اللہ کے پاس حاضر ہوگا، اور اسی کے ساتھ اس نے دنیا میں کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کو قتل کیا ہوگا، کسی کو ناحق مارا ہوگا، تو ان تمام مظلوموں میں اس کی نیکیاں بانٹ دی جائیں گی۔ پھر اس کی نیکیاں ختم ہو گئیں اور مظلوم کے حقوق باقی رہے تو ان کی غلطیاں اس کے حساب میں ڈال دی جائیں گی، اور پھر اسے جہنم میں گھسیٹ کر پھینک دیا جائے گا۔ یہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، مسلم کی حدیث ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ فرمایا، یہ باب ذکر ذنوب میں آتا ہے۔ میں عربی بھی پڑھتی ہوں، ساتھ ساتھ آپ کو انشاءاللہ اس کی اردو بھی بتاتی ہوں کہ سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا من أمتی یأتون یوم القیامت بحسنات امثال جبال تہامہ بیدا۔ میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں جو روز قیامت تہامہ پہاڑوں کی مثل ڈھیروں نیکیاں لے کر آئیں گے۔ اللہ اکبر۔ فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ هَبَاءً مَنْثُورًا، لیکن اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو فضا میں پھیلے ہوئے غبار کے باریک ریزوں کی طرح کر دے گا۔ قال ثوبان نے کہا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صفہم لنا جلیہم لنا ان لا نکون منہم ونحن لا نعلم۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے لوگوں کی صفات بیان کیجئے، ان کی ذرا وضاحت تو کیجئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لا علمی میں ان کی صف میں کھڑے ہو جائیں۔ قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما انہم اخوانکم ومن جلدتکم ویأخذون من اللیل کما تأخذون۔ خبردار، وہ تمہارے ہی بھائی ہوں گے، تمہاری ہی نسل میں سے ہوں گے، رات کو تمہاری طرح قیام کرنے والے ہوں گے۔ ولیکنہم، بس ان کی خرابی یہ ہوگی، لیکن وہ لوگ کیا ہوں گے؟ وہ لوگ ولیکنہم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا، کہ خلوتوں میں یعنی اکیلے میں اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ امور کے ارتکاب کرنے والے ہوں گے، اکیلے میں اپنی حدوں کو توڑنے والے ہوں گے، اکیلے میں اپنی حدیں پار کرنے والے ہوں گے، گناہ کرنے والے ہوں گے۔ مطلب کہ سب کے سامنے تو بہت نیک ہوں گے مگر رات کے اندھیروں میں سارے گناہ کرتے ہوں گے۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ تو جب ایسے لوگوں کی صفات بیان کی جائیں تو دعا مانگا کریں، اللہم لا تجعلنا منہم، یا اللہ ہمیں ایسے لوگوں میں سے نہ بنا، اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں نار سے بچا۔ تو جو ایسے لوگ ہوں گے فَأُمُّهُ حاویہ، تو ان کی جو ہوگی نا وہ حاویہ ہوگی، جو اصل جڑ ہوگی، کیونکہ ماں ہی تو اصل ہے نا، اصل جڑ ہماری، اصل ٹھکانہ ہمارا ملجا، ہماری آغوش۔ ہوا یحوی، حاویہ، یہ کیا مطلب حاویہ کا؟ یہ ہے بلندی سے زمین پر گرنا۔ احویہ ایکچولی گہرے کنویں کو بھی کہتے ہیں اور گہرے گھڑے کو بھی کہتے ہیں، تو حاویہ سے مراد یہاں پہ جہنم کی گہرائی یا گہری جہنم بھی ہو سکتا ہے، اور دوزخ میں ایک گہرے گھڑے کا نام بھی حاویہ ہے۔ مطلب یہ کہ جس شخص کی نیکیوں کا پلڑا اوپر اٹھ گیا، اسے جہنم کی گہرائی میں یا جہنم کے گہرے گھڑے میں پھینک دیا جائے گا۔ اور جو ہے نا وہ لغوی معنی اس کا ماں ہے، مگر جس طرح بچہ کا ملجا اور ماوا ماں ہوتی ہے نا، اس کی گود ہوتی ہے، اسی طرح اسے شخص کا ملجا اور ماوا یہی حاویہ ہوگی، یعنی کہ اس کی آغوش، اس کے علاوہ اس کو کوئی ٹھکانہ میسر نہیں آئے گا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا ذوق اور شوق رکھنے والے دنیا میں گناہوں سے چپکے رہتے ہیں نا،
جیسے ماں اپنے بچوں سے چمٹی رہتی ہے، اسی طرح دوزخ ان سے چمٹ جائے گی۔ لفظ ہاویہ، یہ بھی اسم فاعل کا صیغہ ہے، ہاویہ، جس کا معنی ہے گہرائی میں گرنے والی چیز۔ دوزخ کی گہرائی میں تو انسان گریں گے، رائٹ؟ حضرت عتبہ بن غزوان نے فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہمیں یہ بتلایا گیا ہے کہ پتھر کو دوزخ کے منہ سے اندر پھینکا جائے تو وہ 70 سال تک گرتا رہے گا، پھر بھی اس کی آخری گہرائی کو نہ پہنچ سکے گا۔ یہ مشکات المصابیح میں سے ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ، اور کیا جانے آپ، تمہیں کیا معلوم، اگین ماں جو ہے وہ اسم الاستفہام ہے، کیا تم جانتے ہو، ما ہیا کیا ہے وہ، یہ ایکچولی ہیا ہے، جو ضمیر ہوتی ہے نا، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا، تو یہ ہیا ہے، ہا یا پوری یا کے ساتھ، اس کو شارٹ فارم میں ما ہیا کہہ دیا گیا ہے کہ وہ کیا ہے، یعنی حاویہ، تمہیں کیا معلوم کہ حاویہ کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے ما ہیا، نار حامیہ، وہ دہکتی ہوئی آگ ہے۔ نار کا مطلب تو آپ کو پتا ہے، نون واو را، یہ آگ کو کہتے ہیں، مگر حامیہ یہ ہا میم یا سے نکلا ہے۔ حما یحمی کا مطلب ہوتا ہے، حما یحمی حمین کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کسی سے روکنا یا بچانا، ٹھیک ہے، مگر جب یہ حامن کے استعمال میں آتا ہے، یعنی کہ اسم فاعل کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو اس کا مطلب کچھ اور ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، مگر جب یہ حمیہ یا حمیو سے استعمال ہوتا ہے، ظاہر آپ لوگ کو اس کے مطلب ابھی، کیونکہ باب سے ابھی تک آپ لوگ نہیں ہیں، آپ لوگوں نے سیکھے، تو ابھی آپ کو بابوں کے ڈفرنس نہیں پتا ہوں گے، تو یہاں پہ حامیہ، بس آپ یہ کر لیں یہ باب سین سے نکلا ہے، باب سمیعہ سے نکلا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا بہت تیز گرم ہو جانا، ٹھیک ہے، اگر تو یہ ہوتا نا ہما یا یحمیو، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کسی سے روکنا، بچانا، حمایت کرنا، مگر یہاں پہ یہ اس سے نہیں یوز ہوا، یہاں پہ یہ باب سمیعہ سے یوز ہوا ہے، اور باب سمیعہ کا مطلب ہوتا ہے حمیہ یا حمیو سے یہ یوز ہوا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا بہت تیز گرم ہو جانا، خوب گرم کرنا، تپانا، اس طرح سورۃ التوبہ میں آیت نمبر 35 میں آپ نے پڑھا ہوگا، یوم یحما علیہ فی نہار جہنم، اس مال و دولت کو جہنم کی آگ میں جلایا جائے گا، ٹھیک ہے، اور اسی طرح تسلا نارن حامیہ، سورہ غاشیہ میں آتا ہے نا آیت نمبر 4 میں، کہ وہ گریں گے ایک دہکنے والی آگ میں، تو یہاں پہ حامیہ یوز ہوا ہے دہکتی ہوئی، بہت گرم، تپتی ہوئی۔ تو اس سے کیا پتہ چلا، اس صورت کا خلاصہ کیا ہے کہ زندگی میں انسان اپنی پسند سے جیتا ہے، جو چاہے پہنے، جو چاہے کھائے، جو چاہے کرے، اپنے آگے کی زندگی کا بہت سارے لوگ نہیں سوچتے، مگر قیامت والے دن اللہ کی پسند کے مطابق ہوگا سب کچھ۔ دنیا میں ظاہر کو دیکھا جاتا ہے نا، وہاں باطن بھی دیکھا جائے گا۔ ہم تو یہاں پہ ججمنٹل ہوتے ہیں، جس کا حلیہ اسلامی ہم سمجھتے ہیں، وہ اسلامی اندر سے وہ جتنا بھی دل کا کالا ہو یا کتنا بھی منافق ہو، ہمیں نہیں پتا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نوز، مگر وہاں باطن دیکھا جائے گا۔ تو اصل کامیابی اخروی کامیابی ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ دنیا کی آگ اگر اس کے 70 اور حصے کر دیے جائیں، یعنی 69 حصے کر دیے جائیں، اور تو 70 حصے ملا کے آخرت کی آگ بنتی ہے، سبحان اللہ۔ تو آج اگر ہم دیکھیں ہم اس آگ کو برداشت نہیں کر پاتے، تو دوزخ کی آگ کیا آگ ہوگی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو زندگی میں، دنیا میں ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس سے ہمارے چھوٹے ایسے اعمال ہوں، چھوٹے ایسے الفاظ ہوں کہ جس سے ہمارے موازین بھاری ہوتے جائیں انشاءاللہ، اور ہم جنت الفردوس اعلیٰ میں ایک دوسرے سے ملیں انشاءاللہ، اور اپنی خوش ہوں، راضی ہوں انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت
ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.